आर्मी चीफ ने भी कल परसों कहीं थोड़े दिन पहले कहा, क्वेटा में कुछ जर्नलिस्ट थे वहाँ के, जी दिस इज़ वेरी क्लोज टू माई हार्ट, मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आए। बड़ी अच्छी बात है, लेकिन अब देखते हैं क्या होता है। इन्वेस्टमेंट आए तो फिर एनेबलिंग एनवायरनमेंट भी होती है इन्वेस्टमेंट की, और जिसके सिक्योरिटी के अलावा पॉलिटिकल स्टेबिलिटी साथ साथ, और इकोनॉमिक क्लैरिटी भी। पॉलिसी की आपकी 23 दफा आप IMF जा चुके हैं, ट्राइड टेस्टेड फेल्ड फार्मूला है। IMF से आपके अवाम की तकदीर तो नहीं तब्दील होगी ना, आपको थोड़ा सा 3-4 महीने वो होगा। जो असली रिफॉर्म्स हैं वो आप देख लें, और उसका वीलॉग देख लें। जो फॉर्मर डिप्टी गवर्नर थे स्टेट बैंक के, उन्होंने इकोनॉमिक इश्यूज पर मुर्तज़ा सैयद ने बड़ा क्लियरली कहा कि हिंदुस्तान ने कैसे किया था। 1991 में हिंदुस्तान में डिफॉल्ट आ रहा था, वो मनमोहन सिंह वाला। उन्होंने तस्लीम किया हमारी गलती है, और उन्होंने एक्सेप्ट किया कि हम गलत रास्ते चल रहे हैं, गलत डगर पर हैं, और हमें अपना रुख तब्दील करना पड़ेगा। कोर्स करेक्शन, जब तक वो आप तस्लीम न करें, हम ये ना कहें कि बैन अल-अक़वामी साजिश हो रही है, हम ये ना कहें कि पिछली हुकूमत ने ये किया, आप तस्लीम करें कि अब क्या करना है। हम माजी पर चले जाते हैं, या कहते हैं जियो पॉलिटिक्स है कि जी वो अमेरिका की साजिश। कोई साजिश नहीं आपके खिलाफ कर रहा, आपके खिलाफ कोई साजिश नहीं हो रही है इस वक्त। आपकी नालायकी, नाकामी है। यू आर योर ओन साजिशी, सबसे बड़ी साजिशी आप खुद हैं। आपकी नालायकी, आपकी गलत पॉलिसीज, आपकी सोच, आपका माइंडसेट, उसको आप ठीक करें। दैट इज द बेसिक। कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आपने जाके कोर्स नहीं करना हार्वर्ड से या महातीर से, नहीं पूछना कि कैसे आपने तरक्की की, या सिंगापुर से या चीन से, कि क्या रास्ता है। हम कर चुके हैं, हम जा चुके हैं, हम जानते हैं। तो लेकिन स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी की जरूरत है इन इश्यूज। वो रॉबिन रेफल जो आपकी हमारी दोस्त है जी, मुझे याद है उसने NDU में एक दफ़ा आई थी किसी सेमिनार में, यू वर ऑल्सो देयर, पाकिस्तान US पे। मेरा ख्याल है कोई उसको भी 20 साल हो गए। शी ऑल्सो सेड वी यू नो कोर्स करेक्शन, मतलब वी डोंट रियलाइज इट। लेकिन हमारी जंगें कुछ और हैं, शायद प्रायोरिटी। वो हमारी एक कोर्स करेक्शन तो खुद ही होगी ना जी। 42 साल अफगानिस्तान की जंग हुई, अब वो खत्म हो गया। पहले कितना बड़ा वो ओवरराइडिंग था, वो फैक्टर नहीं है आपके, एक्सेप्ट कि वो दहशत गर्दी के हवाले से एक लिमिटेड फैक्टर। लेकिन जो था कि इंडिया वहां से आ रहा है, अमेरिका ये कर रहा है, वो तो खत्म हो गया। फिर आपका ये था कि प्रॉक्सी, कहने वाले अभी भी कहते हैं, देखिए अफगानिस्तान का वो खत्म हो गया। फिर एक था कि ईरान सऊदी अरेबिया की प्रॉक्सी जंग, क्या करें, वो नाराज हो जाते हैं, वो भी खत्म हो गया। ठीक है जी। फिर हम कहते थे कि हम जियो पॉलिटिक्स से जियो इकोनॉमिक्स जाएं, वो भी खत्म हो गया। CPEC में आप आ गए हैं। आपके सारे वस्ती एशिया के ममालिक कहते हैं तापी बनाएं, ईरान कहता है ईरान पाकिस्तान पाइपलाइन, जियो इकोनॉमिक्स आपकी झोली में बैठने को तैयार है ऐसे। और अजरबैजान ने डील की। सो आप देखें कि ये सारे इश्यूज की बात करते रहते हैं, ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये तो खुद हो रहा है। और आप देखें कि इसमें मुस्लिम मिडिल पावर्स 4 हैं जी, पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरेबिया, तुर्की है। हम टेकर्स हैं, होना चाहिए। हमारा ये है कि हमारी एबिलिटी है कि हम गिर भी जाते हैं ना तो खड़े होके फिर वापस आते हैं विद द बैंक, बाउंस बैक। हम देख रहे हैं वेयर डू वी गो फॉरवर्ड एंड हाउ डू वी गो फॉरवर्ड। वेयर का तो पता है, हाउ नाउ। अब बताएं ना कि अब मसलन GCC का इंटरेस्ट बहुत ज्यादा हो गया। अब ये एयरपोर्ट, और ये तो पिछली गवर्नमेंट से बात चल रही, शायद उससे भी पहले। आपने रिफाइनरी का कहा, उन्होंने कहा जी एयरपोर्ट्स हम कतर कहते हैं हमें सबलेट करें। UAE इज ऑलरेडी कमिंग इन, वो जो कराची पोर्ट ट्रस्ट में 2-3 मेरे ख्याल बर्थ सेल मैनेज जी। तो अच्छा, एक ये है, इस पर ज़रा बात करें। और मुझे ये बताएं कि ये बड़ी इंटरेस्टिंग है, I2U2 देखा ना, इंडिया, इजराइल, यूनाइटेड स्टेट्स एंड UAE। और लाइक दे आर रियली मूविंग टुगेदर। इसमें इंडस्ट्री, कॉमर्स में उनके एग्रीकल्चर सेक्टर है, और शायद एनर्जी, 3-4 हैं। तो एक तो मुझे ये बताएं कि जो GCC वाला, ये आप, बिकॉज नाउ वी आर लुकिंग एट, जैसे आप खुद कह रहे थे कि दिस इज द इकोनॉमिक डायमेंशन ऑफ दिस रिलेशनशिप हमारी, उसमें ये I2U2 का क्या रोल होता है, नहीं होता है, इम्पैक्ट होता है, नहीं होता, ओवरऑल मुझे बताइए, हाउ डू यू सी दिस। एक तो देखें कि जी ये मार्च जब से ईरान सऊदी का ब्रेक थ्रू हुआ है चाइना की वजह से, पूरे GCC का माहौल तब्दील हो गया। और क्या हुआ है, कतर सऊदी अरेबिया की सुलह हो गई, लड़ाई, कतर UAE की सुलह हो गई, UAE ईरान की सुलह हो गई, सीरिया सऊदी अरेबिया की सुलह हो गई, सीरिया UAE की सुलह, यमन में भी सीज फायर हो गया, यमन में सुलह की बात हो रही है। तो एकदम सारा माहौल तब्दील हो गया। इसमें 3 डेवलपमेंट्स बड़ी अहम है जो पिछले महीने हुई हैं। आप तीनों को देख लें जो आप कह रही हैं ना। 7 मई को जेक सलिवन
قومی سلامتی کے مشیر بائیڈن کے وہ جاتے ہیں جدہ انڈیا, محمد بن سلمان, اور کس کو لے کے جاتے ہیں ساتھ؟ اجیت ڈوول اور پرنس جو تانون, شیخ تانون, جو بھائی ہیں محمد بن زائد کے, جو قومی سلامتی کے UAE کے وزیر ہیں. اور کیا بات کرتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ مشرقی وسطی اور جنوبی ایشیا میں کنیکٹیوٹی ہو ریل اور روڈ کی وایا انڈیا. لیکن ویژن کیا ہے جو چین والا ہے, شی جن پنگ والا, کنیکٹیوٹی کا. سو ایک یہ ہے, انہوں نے انڈیا کو وہاں بھی ڈال رہے ہیں, وہ خیر فائن, وہ کنیکٹیوٹی کی بات. دوسری سمٹ ہوتی ہے 18 مئی کو شیان میں, جہاں 2000 سال پہلے سلک روڈ شروع ہوئی تھی. چائنا سینٹرل ایشیا سمٹ, 70 ارب کی ٹریڈ ہے, تاجکستان, ترکمنستان, ازبیکستان, کرگزستان, قزاقستان. اور وہ سمٹ پہلی دفعہ ایک بلو پرنٹ بن گیا, اور یہی ممالک پاکستان کے بھی بہترین دوست ہیں ہمارے سے کنیکٹیوٹی. سو چین ان کے ساتھ بھی منسلک ہے, چین سعودی عربیہ سے بھی منسلک ہے, چین ایران سے بھی منسلک ہے, اور چین ہمارا بیسٹ فرینڈ. It really is the pivot everywhere. اور ایک سمٹ کراتے ہیں جو تھکے ہوئے لوگ, ٹائرڈ لوگ, جو ریلیکس آف دا پاسٹ میں کہوں گا, G7. G7 کیا ہے جی؟ دا گورا کلب, سوائے جاپان کے جو آنری وائٹ کہہ لیں. US وہ کراتے ہیں ہیروشیما میں جہاں تباہی ہوئی تھی, اور وہ کہتے ہیں کہ سب سے بڑا دشمن ہمارا چین ہے. سو وہ ایک نیگیٹو, یہ بہت عجیب دقیانوسی اپروچ. سو ایشیا کی طرف کس طرف موو کر رہا ہے یہ, اور GCC یہ کنیکٹیوٹی کی طرف, انویسٹمنٹ کی طرف, ہائی ٹیک کی طرف, ریلیجس ٹالرنس کی طرف. میں سمجھتا ہوں کہ ان ممالک میں خاموش انقلاب آ رہا ہے. میں تو داد دیتا ہوں پرنس محمد بن سلمان کو, جس طرح انہوں نے سعودی عربیہ کو خاموش انقلاب کے ذریعے ان کے معاشرے میں تبدیلی لائے ہیں, ان کی ریاست میں. آپ جائیں, آپ دیکھیں, you see the change. آپ تو دیکھیں خود, women are going around, اور آپ کو کوئی محسوس نہیں ہوتا کہ پاکستان اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے. بالکل نہیں. اور جو انتہا پسند کے لوگ تھے, سوچ والے, ان کو اندر کیا. بالکل. سو اس میں دیکھیں تو یہ اتنی بڑی تبدیلی میں پاکستان تو ایک نیچرل پیوٹ تھا ہمارا مسلم ورلڈ کا. قائد اعظم کا کیا ویژن تھا؟ لنکڈ ود دا مسلم ورلڈ. اور کیا کیا نہیں کیا تھا مسلم ورلڈ. ہاں ایگزیکٹلی. آپ کو پتہ ہے الجیریا میں یہ, I think you also mentioned to the Algerian ambassador who came to see me. اس کو میں نے بتایا مشاہد تو اقبال احمد صاحب کو مل رہا ہے ایوارڈ. میں نے ایوارڈ ان کو دیا. I know he told me. انہوں نے کہا کہ ہماری اینیورسری منا رہے ہیں پاکستان. میں نے پھر اس کو لیکچر دیا, میں نے پاکستان کا لیکچر دیا, اس میں ساری ہسٹری آئی. میں کہا اقبال احمد صاحب خود جا کے لڑے تھے, اور ہم نے سب سے پہلے آپ کو تسلیم کیا تھا آپ کی جنگ آزادی کو. اور ان کے وزیر اعظم کون تھے؟ فرحت عباس. اس کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ ہم نے دیا, اور کراچی میں بھی. بالکل پاکستانی پاسپورٹ میں, ڈپلومیٹک پاسپورٹ. یس. اور پطرس بخاری صاحب نے وہاں کتنا UN میں بولا, اور موروکو کے لیے بھی, اور ٹیونس کے لیے, ٹونسیا, مغرب کے لیے پورے سارے دیکھنا. تو پاکستان کا یہ ابھی 10 سال بھی نہیں ہوئے تھے میں پیدا ہوئے, لیکن نہ ہمارے پاس تیل بھی نہیں ہے, نہ ہمارے پاس, لیکن ہمت دیکھیں. اور مشاہد 8 مہینے ہوئے تھے جب قائد اعظم نے خط لکھا. We were 8 months old. The world was saying we won't survive. And March 8, 1948, Qaid Azam writes a letter to Truman saying the creation of Israel is a crime against humanity. اب مجھے بتائیں 8 مہینے کے. پلس انڈونیشیا جی سوکارنو کو سپورٹ کیا کہ ڈچ امپیریلزم کے خلاف, فرینچ امپیریلزم کے خلاف, برٹش امپیریلزم, یہ ہمارا ڈی این اے میں ہے. تو اس کو اب اس کی اب ماڈرن جدید دور میں یہ کیا ہے؟ اکنامک کنیکشن ہے, اکنامک کنیکٹیوٹی. اور پاکستان کا جو گڈ ول ہے ہم انڈرسٹینڈ نہیں کرتے, کیونکہ ہم روز آپس میں لڑتے رہتے ہیں, اور ہمارا کوئی کے مینڈک بن گئے ہیں ادھر سارے, اور ہمارے چینلز بھی فوکس انفارچونیٹلی سوائے آپ کے فیو آنریبل ایکسیپشنز وہ نہیں کرتے. یہ ہے this is the role we have to play in the 21st century. Asian century ہے. اندر کی لڑائیاں